बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफगानिस्तान से मुताल्लिक ताज़ा और बड़ी खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारी नई वेबसाइट दुनिया मेरे आगे .com विजिट नहीं की तो उसे मुस्तकिल विजिट करें, क्योंकि बहुत सी मालूमात, वीडियोस, तबसरे और बहुत कुछ है आप हमारी वेबसाइट पर देख सकते हैं जो शायद आप यूट्यूब पर ना देख सकें। इसी तरह से हमारा दूसरा यूट्यूब चैनल गुलाम नबी मदनी के नाम से है, उसे भी फॉलो करें। वहां पर आलमी 10 बड़ी खबरें रोजाना आपको देखने को मिलती हैं जो आप कहीं और नहीं देख सकते हैं, वो आप हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल गुलाम नबी मदनी पर जाकर देख सकते हैं। नाज़रीन अफगानिस्तान से जो इस वक्त ताज़ा और बड़ी खबर सामने आ रही है वो अगरचे एक इंतहाई अफसोसनाक खबर है जो अफगानिस्तान के सूबा ज़ाबुल से सामने आ रही है। अफगानिस्तान का सूबा ज़ाबुल ये बुनियादी तौर पर जुनूब के अंदर वाक़ सूबा है। ये माजी में सूबा कंधार का हिस्सा हुआ करता था। अफगानिस्तान का सूबा ज़ाबुल तालिबान की मौजूदा इस्लामी इमारत के लिए इसलिए भी ज़्यादा अहम है क्योंकि यहाँ पर मुल्ला उमर मुजाहिद रहमहुल्लाह की कब्र है और यही वो सूबा है जहाँ पर अफगान तालिबान के बानी मुल्ला उमर मुजाहिद रहमहुल्लाह ने ज़िंदगी के आखिरी अय्याम गुजारे थे और अमरीका के फ़ौजी अड्डे से महज 3 किलोमीटर या 3 मील के फासले पर वाक़े एक छोटे से कच्चे घर के अंदर मुल्ला उमर मुजाहिद रहमहुल्लाह ने ज़िंदगी के आखिरी अय्याम गुजारे थे और यहीं पर वो रपोशी की ज़िंदगी गुजारते रहे। और अब अफ़गानिस्तान के अंदर इमारत इस्लामी के आने के बाद सूबा ज़ाबुल को ख़ास अहमियत हासिल है और सूबा ज़ाबुल के लोगों की हिफाजत और देखभाल के लिए ख़ास अहमियत दी जाती है, क्योंकि अफ़गानिस्तान के बानी मुल्ला उमर मुजाहिद रहमहुल्लाह का मदफन भी यही सूबा है। नाज़रीन सूबा ज़ाबुल के अंदर एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। अफ़गानिस्तान के सूबा ज़ाबुल के अंदर एक कुएँ के अंदर एक 6 साला अफ़गान बच्चा गिर गया है जिसके बारे में अफ़गानिस्तान के अंदर इस वक्त मुख्तलिफ तरह के हैशटैग भी ट्रेंड कर रहे हैं और पूरी अफ़गानिस्तान की कौम इस बच्चे के बचाने के लिए मुतज़ब्ज़ब है, दुआएं कर रही है। अफ़गानिस्तान का सूबा ज़ाबुल है, यहाँ पर एक कुआं वाक़े है जहाँ पर ये छोटा एक 6 साल का बच्चा जिसका नाम हैदर जान बताया जाता है, ये इस कुएं के अंदर गिर गया और अफ़गानिस्तान की मौजूदा इस्लामी इमारत ने तमाम तर मशीनरी इस्तेमाल की है। 48 घंटे दिन रात काम किया जा रहा है इस कुएं से बच्चे को निकालने के लिए, लेकिन कुआं बहुत ज़्यादा गहरा है। अफ़गान तालिबान के ज़राए बता रहे हैं कि कुआं इस कदर गहरा है कि इसके साथ एक और कुआं इसी तरह का खोदना पड़ा और दीगर हिस्सों से भी खुदाई का अमल जारी है ताकि किसी न किसी तरीके से इस बच्चे को बचाया जा सके। नाज़रीन इस हवाले से अफ़गानिस्तान की तमाम इंतज़ामिया मुतहर्रिक है। जो हमारे पास इस वक्त ताज़ा खबरें सामने आ रही हैं कि अफ़गान तालिबान के बानी मुल्ला उमर मुजाहिद के बेटे मुल्ला मोहम्मद याकूब मुजाहिद जो अफ़गानिस्तान की हुकूमत में वज़ीर दिफा हैं, वो ख़ुद ज़ाबुल गए हैं और वो इस बच्चे को बचाने के लिए ख़ुद जो काम करने की जगह है वहाँ पहुँचे हैं, वहाँ ख़ुद काम की निगरानी की है और काम में हिस्सा लिया है और कहा है कि एक अफ़गानिस्तान का बच्चा भी अगर उनके होते हुए इस तरह के हादसात के अंदर जाँ भाग हो जाए, मारा जाए, तो कल क़यामत को वो अल्लाह ताला के यहाँ क्या जवाब देंगे। इसी तरह से अफ़गान तालिबान के बानी मुल्ला उमर के बेटे मुल्ला मोहम्मद याकूब मुजाहिद कहते हैं कि उनके वालिद के शहर में, उनके वालिद के सूबे के अंदर अगर बच्चों को ये मामलात पेश आएंगे तो वो कैसे चैन से बैठ सकते हैं। नाज़रीन इस हवाले से जो अफ़गान तालिबान की हुकूमत में जो दीगर ऑफिशल्स हैं वो भी वहाँ पर पहुँचे हैं। हमारे पास जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं, ज़राए बता रहे हैं कि सूबा ज़ाबुल के गवर्नर, अफ़गान तालिबान के सीनियर रहनुमा मौलवी अनस हक्कानी और अफ़गान तालिबान की हुकूमत में जो वज़ारत ख़ज़ाना है, वज़ारत दाखिला है, वज़ारत सेहत है और इसी तरह से जो इंटेलिजेंस की इदारा है और इसी तरह से फ़ौज के जो दीगर इदारे हैं, वो सारे इस बच्चे को बचाने के लिए मुतहर्रिक हैं और यहाँ पर तमाम की तमाम बड़ी क़यादत और मसूलीन और ज़िम्मेदारान ख़ुद यहाँ पहुँचे हैं ताकि इस बच्चे को बचाया जा सके। और एक भी बच्चा जो अगरचे है गरीब का बच्चा, कोई बड़े किसी अमीर का बच्चा नहीं है, फिर भी नाज़रीन इस गरीब के बच्चे को भी इतनी अहमियत दी जा रही है अफ़गानिस्तान के तालिबान की हुकूमत की जानिब से कि इसे बचाने के लिए तमाम के तमाम जो मशीनरी हैं, तमाम के तमाम जो इदारे हैं वो मुतहर्रिक हैं और अफ़गानिस्तान के तमाम बड़े मसूल जो मौजूदा हुकूमत के अंदर हैं, जो ज़िम्मेदारान हैं, वो ख़ुद जाकर इस मामले की क़यादत कर रहे हैं। नाज़रीन हमारे पास जो वहाँ से तस्वीर सामने आ रही हैं कि ऐसी तस्वीर हैं जिनमें देखा जा सकता है कि अफ़गान तालिबान के जो नायब गवर्नर हैं, जो नायब ज़िम्मेदारान हैं और आला ऑफिशल्स हैं, वो ख़ुद मट्टी के अंदर लथड़े हुए हैं और वो
وہاں پر کھدائی کر رہے ہیں بچے کو بچانے کے لیے، اور دیگر ممالک سے بھی اس حوالے سے معلومات لی جا رہی ہیں کہ کیسے بچے کو بچایا جائے۔ ناظرین کرام، دنیا کے اندر چند دن پہلے اسی طرح کا ایک واقعہ رونما ہوا تھا جو مراکش کے اندر سامنے آیا تھا۔ مراکش ایک افریقہ کا عرب مسلمان ملک ہے جسے موروکو بھی کہا جاتا ہے۔ وہاں پر ایک ریان نامی 5 سالہ بچہ ایک کنویں کے اندر گر گیا تھا۔ اس کنویں کے اندر بچے کے گرنے کے بعد ناظرین کرام جو رپورٹ سامنے آتی رہی ہیں کہ اسے بچانے کے لیے پورا مراکش شہر وہاں کام کرتا رہا، وہاں کھڑا ہو گیا۔ مراکش کے اندر لوگوں نے دعائیں کی، حکومتی انتظامیہ متحرک ہوئی، دنیا بھر کے اندر دعائیں ہوئیں، اور وہ پوری عرب دنیا کے اندر یہ واقعہ بہت مشہور ہوا۔ تو افغان طالبان کے جو موجودہ جو ترجمان ہیں ڈاکٹر نعیم وردک کے، انہوں نے خود ٹویٹر اکاؤنٹ پر لکھا ہے کہ افسوسناک واقعہ چند دن پہلے مراکش کے اندر مغرب میں پیش آیا تھا، لیکن اب یہ واقعہ افغانستان کے اندر پیش آیا ہے۔ دنیا کے مختلف میڈیا نیٹ ورک پر، جس میں الجزیرہ ہے، TRT ہے، اناضول نیوز ایجنسی ہے اور دیگر ادارے ہیں، وہاں پر حیدر جان نامی اس بچے کے بچانے کے لیے ہیش ٹیگ چل رہے ہیں، رپورٹیں چل رہی ہیں اور وقفے وقفے سے معلومات بھی نشر ہو رہی ہیں۔ ناظرین کرام، یہاں پر جو بات سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ افغان طالبان کی اسلامی عمارت عوام کو خوشحال کر رہی ہے، عوام کو سکون لوٹا رہی ہے، عوام کے مسائل حل کر رہی ہے۔ یہی وہ افغان طالبان کا بہترین طرز حکومت ہے، بہترین ان کا رویہ اور سلوک ہے جسے افغانستان کے لوگ پسند کر رہے ہیں۔ چنانچہ ناظرین کرام، افغانستان کے اندر طالبان کی حمایت میں لوگ احتجاج کر رہے ہیں کہ پابندیاں ختم کی جائیں، اسلامی عمارت کو تسلیم کیا جائے اور جو بھی پابندیاں ہیں انہیں ہر طرح سے ختم کر دیا جائے۔ تو افغانستان کے اندر لوگوں کا جو اعتماد ہے وہ افغان طالبان حاصل کر رہے ہیں، لوگ افغان طالبان کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور افغان طالبان بھی لوگوں کو مایوس نہیں کر رہے ہیں۔ اسلام کا جو نظام حکومت ہے، اسلامی جو تعلیمات ہیں ان کو طالبان فالو کر رہے ہیں۔ چنانچہ ناظرین کرام، افغانستان کے اندر آپ جانتے ہیں افغان طالبان کے وزیر دفاع ملا محمد یعقوب مجاہد نے چند دن پہلے انٹرویو دیا ہے۔ اس انٹرویو کے اندر یہ بات کہی ہے انہوں نے کہ ایک بھی شہری افغانستان کا وہ معزز ہے، کسی امیر میں کسی غریب میں کوئی فرق نہیں ہے۔ افغانستان کے پڑوسی ملکوں سے بات کی گئی ہے کہ کسی بھی افغان شہری کو تکلیف پہنچی تو یہ برداشت نہیں ہوگا۔ یہ وزیر دفاع ملا محمد یعقوب مجاہد نے اپنے انٹرویو کے اندر یہ بات کہی تھی۔ ملا محمد یعقوب مجاہد نے اپنے انٹرویو کے اندر یہ بات کہی تھی کہ افغانستان کی تاریخ کے اندر پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ افغانستان کے ایک شہری کو ناحق قتل کیا گیا پڑوسی ملک کی جانب سے، لیکن اس کی دیت افغانستان کی اسلامی عمارت نے ان سے حاصل کی ہے، ظالموں سے، اور یہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا۔ لوگوں کو مار دیا جاتا تھا۔ آپ جانتے ہیں امریکی اور یورپی جو فوجیں تھیں جو افغانستان کے اندر 20 سال جنگ کرتی رہیں، وہ تفریح کے لیے، وہ اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے افغانستان کے بچوں کو، افغانستان کے نوجوانوں کو گولیوں سے بھون دیتی تھی، گولیوں سے مار ڈالتی تھی۔ یہ افغانستان کے ساتھ افغانستان کے اندر ظلم ہوتا رہا ہے، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ افغانستان کا ہر شہری معزز ہے، محترم ہے، اس کے خون کا اور اس کی جان کا اور اس کے مال کا تحفظ ہو رہا ہے، اور افغان طالبان خود یہ کام کر رہے ہیں۔ تو جس طرح سے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، خلافت راشدہ کے زمانے میں لوگوں نے، دنیا نے، اور آج بھی یہ مثالیں دی جاتی ہیں کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دور حکومت میں خود راتوں کو چکر لگایا کرتے تھے، لوگوں کے احوال معلوم کیا کرتے تھے اور لوگوں کی ضروریات خود پوری کیا کرتے تھے، اور کندھوں پر بوجھ لاد کر لوگوں تک پہنچایا کرتے تھے، سامان پہنچایا کرتے تھے۔ تو یہ چیزیں اس خلافت راشدہ کے اندر اور اسلامی تاریخ کے اندر ہمیں ملتی ہیں۔ آج طالبان وہی خلافت راشدہ کی یاد تازہ کر رہے ہیں، ریاست مدینہ کی یاد تازہ کر رہے ہیں، اور لوگوں کی دیکھ بھال کر رہے ہیں، جو محتاج لوگ ہیں، ضرورت مند ہیں، ان کی مدد کر رہے ہیں۔ تو یہ بہترین طرز عمل ہے، بہترین طرز حکومت ہے جسے دنیا کے اندر پسند کیا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ افغان طالبان کی مدد فرمائے اور جو کام وہ کر رہے ہیں اس میں ان کو مدد ملے، اور اسی طرح سے جو بچہ اس کنویں کے اندر گر گیا ہے، ہم سب کی دعائیں ان کے والدین اور ورثاء کے ساتھ ہیں کہ وہ صحیح سالم وہاں سے نکل آئے اور افغان طالبان کی کوشش کامیاب ہو جائے، اور اسی طرح سے دیگر مسلمان ملکوں کے اندر بھی اسلامی حکمرانوں کو عوام کی خدمت کے لیے اسی طرح کا جذبہ عطا کریں۔ یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر شیئر کرتے ہیں تاکہ لوگ معلومات اور حقائق حاصل کر سکیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا دوسرا یوٹیوب چینل غلام نبی مدنی فالو کریں، ہماری ویب سائٹ دنیا میرے آگے .com وزٹ کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔